अहम खबर आप तक पहुंचाएं कि चीफ जस्टिस की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास। इस्लामाबाद में होने वाले जुडिशल कमीशन के इजलास में तारीख रकम हुई है। जस्टिस आयशा ए मलिक सुप्रीम कोर्ट की 74 साल तारीख में पहली खातून जज बन गई हैं। जस्टिस आयशा ए मलिक को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाने की सिफारिश कर दी गई है। 4 के मुकाबले में 5 मेंबरान ने नाम की मंजूरी दे दी और जुडिशल कमीशन ने सिफारिश पार्लिमानी कमेटी को इरसाल कर दी है। जस्टिस आयशा ए मलिक सुप्रीम कोर्ट की पहली खातून जज होंगी और मामला हतमी मंजूरी के लिए पार्लिमानी कमेटी बराए जजेस तकर्री को भेज दिया गया है। जस्टिस आयशा ए मलिक 1966 को पैदा हुई और जस्टिस आयशा मलिक ने इब्तदाई तालीम पेरिस, न्यूयॉर्क और कराची से हासिल की। जस्टिस आयशा ए मलिक ने बीकॉम कराची से किया। जस्टिस आयशा ए मलिक ने LLB की डिग्री लाहौर से हासिल की। जस्टिस आयशा मलिक लाहौर हाई कोर्ट में सीनियरिटी लिस्ट में 4थे नंबर पर हैं। सीनियरिटी के लिहाज से जस्टिस आयशा मलिक को अगले 10 सालों में चीफ जस्टिस बनने का मौका मिल सकता है। अपडेट्स आप तक पहुंचा रहे हैं। आपको ये बताएं कि चीफ जस्टिस की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ है और इस्लामाबाद में होने वाले जुडिशल कमीशन के इजलास में तारीख रकम हुई है। जस्टिस आयशा ए मलिक सुप्रीम कोर्ट की 74 साल तारीख में पहली खातून जज बन गई हैं। जस्टिस आयशा ए मलिक को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाने की सिफारिश कर दी गई है और 4 के मुकाबले में 5 मेंबरान ने नाम की मंजूरी दे दी है। जुडिशल कमीशन ने सिफारिश पार्लिमानी कमेटी को इरसाल कर दी है। जस्टिस आयशा ए मलिक सुप्रीम कोर्ट की पहली खातून जज होंगी। आपको ये बताएं कि मामला हतमी मंजूरी के लिए पार्लिमानी कमेटी बराए जजेस तकर्री को भेज दिया गया है और जस्टिस आयशा ए मलिक 1966 को पैदा हुई। जस्टिस आयशा मलिक ने इब्तदाई तालीम पेरिस, न्यूयॉर्क और कराची से हासिल की। जस्टिस आयशा ए मलिक ने बीकॉम कराची से किया। जस्टिस आयशा ए मलिक ने LLB की डिग्री लाहौर से हासिल की। जस्टिस आयशा मलिक लाहौर हाई कोर्ट में सीनियरिटी लिस्ट में 4थे नंबर पर हैं। सीनियरिटी के लिहाज से जस्टिस आयशा मलिक को अगले 10 सालों में चीफ जस्टिस बनने का मौका मिल सकता है। अपडेट्स आप तक पहुंचा रहे हैं। आपको ये बताएं कि चीफ जस्टिस की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ है और इस्लामाबाद में होने वाले जुडिशल कमीशन के इजलास में तारीख रकम हुई है। जस्टिस आयशा ए मलिक सुप्रीम कोर्ट की 74 साल तारीख में पहली खातून जज बन गई हैं। जस्टिस आयशा ए मलिक को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाने की सिफारिश कर दी गई है। 4 के मुकाबले में 5 मेंबरान ने नाम की मंजूरी दे दी है। सीनियर कानूनदान सलमान अकरम राजा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस मुतालिक बात करेंगे। सलमान साहब, क्या कहेंगे? जस्टिस आयशा ए मलिक सुप्रीम कोर्ट की पहली खातून जज होंगी। आयशा मलिक की जो तकर्री का आज फैसला जुडिशल कमीशन ने किया है, ज़ाहिर मामला अभी पार्लिमानी कमेटी में जाएगा, लेकिन हम तवक्को करते हैं कि उनकी तैनाती सुप्रीम कोर्ट में हो जाएगी। बतौर पहली खातून जज पाकिस्तान की तारीख में सुप्रीम कोर्ट की जो जज बनेंगी और इंशाल्लाह एक दिन आएगा जब वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगी और ये बहुत ही, मैं समझता हूँ, एक अच्छी पेशरफ्त है और इसको खुशामदीद हमें कहना चाहिए और ये खुशाइंद है इस मुल्क की खवातीन के लिए भी और वकालती पेशे के लिए भी। तो ये इस मुल्क की खवातीन के लिए खुशाइन बात है। सीनियर कानूनदान सलमान अकरम राजा हमारे साथ मौजूद थे, गुफ्तगू कर रहे थे। आपको ये बताएं कि चीफ जस्टिस की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ है और इस्लामाबाद में होने वाले जुडिशल कमीशन के इजलास में तारीख रकम हुई है। जस्टिस आयशा ए मलिक सुप्रीम कोर्ट की 74 साल तारीख में पहली खातून जज बन गई हैं। जस्टिस आयशा ए मलिक को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाने की सिफारिश कर दी गई है और 4 के मुकाबले में 5 मेंबरान ने नाम की मंजूरी दे दी है। जुडिशल कमीशन ने सिफारिश पार्लिमानी कमेटी को इरसाल कर दी है, जबकि जस्टिस आयशा ए मलिक सुप्रीम कोर्ट की पहली खातून जज होंगी। मामला हतमी मंजूरी के लिए पार्लिमानी कमेटी बराए जजेस तकर्री को भेज दिया गया है, जबकि जस्टिस आयशा ए मलिक 1966 को पैदा हुई थी। जस्टिस आयशा मलिक ने इब्तदाई तालीम पेरिस, न्यूयॉर्क और कराची में हासिल की। जस्टिस आयशा ए मलिक ने बीकॉम कराची से किया, जबकि जस्टिस आयशा ए मलिक ने LLB की डिग्री लाहौर से हासिल की। जस्टिस आयशा मलिक लाहौर हाई कोर्ट में सीनियरिटी लिस्ट में 4थे नंबर पर हैं। सीनियरिटी के लिहाज से जस्टिस आयशा मलिक को अगले 10 सालों में चीफ जस्टिस बनने का
موقع مل سکتا ہے۔ چیف جسٹس کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا ہے اور اس کے متعلق آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد میں ہونے والے جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں تاریخ رقم ہوئی ہے۔ جسٹس عائشہ اے ملک سپریم کورٹ کی 74 سالہ تاریخ میں پہلی خاتون جج بن گئی ہیں۔ جسٹس عائشہ اے ملک کو سپریم کورٹ کا جج بنانے کی سفارش کر دی گئی ہے۔ 4 کے مقابلے میں 5 ممبران نے نام کی منظوری دے دی ہے اور جوڈیشل کمیشن نے سفارش پارلیمانی کمیٹی کو ارسال کر دی ہے۔ جسٹس عائشہ اے ملک سپریم کورٹ کی پہلی خاتون جج ہوں گی۔ معاملہ حتمی منظوری کے لیے پارلیمانی کمیٹی برائے ججز تقرری کو بھیج دیا گیا ہے۔ جسٹس عائشہ اے ملک 1966 کو پیدا ہوئی اور جسٹس عائشہ ملک نے ابتدائی تعلیم پیرس نیو یارک اور کراچی سے حاصل کی ہے۔ جسٹس عائشہ اے ملک نے بی کام کراچی سے کیا۔ جسٹس عائشہ اے ملک نے LLB کی ڈگری لاہور سے حاصل کی اور جسٹس عائشہ ملک لاہور ہائی کورٹ میں سینیورٹی لسٹ میں 4تھے نمبر پر ہیں۔ سینیورٹی کے لحاظ سے جسٹس عائشہ ملک کو اگلے 10 سالوں میں چیف جسٹس بننے کا موقع مل سکتا ہے۔ چیف جسٹس کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا اور اسلام آباد میں ہونے والے جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں تاریخ رقم ہوئی ہے۔ جسٹس عائشہ اے ملک سپریم کورٹ کی 74 سالہ تاریخ میں پہلی خاتون جج بن گئی ہیں۔ جسٹس عائشہ اے ملک کو سپریم کورٹ کا جج بنانے کی سفارش کر دی گئی ہے۔ 4 کے مقابلے میں 5 ممبران نے اس نام کی منظوری دے دی ہے، جبکہ جوڈیشل کمیشن نے سفارش پارلیمانی کمیٹی کو ارسال کر دی ہے۔ جسٹس عائشہ اے ملک سپریم کورٹ کی پہلی خاتون جج ہوں گی۔ معاملہ حتمی منظوری کے لیے پارلیمانی کمیٹی برائے ججز تقرری کو بھیج دیا گیا ہے اور جسٹس عائشہ اے ملک 1966 میں پیدا ہوئی۔ جسٹس عائشہ ملک نے ابتدائی تعلیم پیرس نیو یارک اور کراچی سے حاصل کی۔ جسٹس عائشہ اے ملک نے بی کام کراچی سے کیا۔ جسٹس عائشہ اے ملک نے LLB کی ڈگری لاہور سے حاصل کی۔ اسی متعلق مزید بات کریں گے۔ جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ناصرہ صاحبہ کیا کریں گے؟ پہلی مرتبہ سپریم کورٹ کی جج ایک خاتون ہوں گی۔ یہ بہت انتظار سے ہوئی ہے۔ سارے 7 کے ممالک میں 3 4 سپریم کورٹ ججز ہیں۔ ہندوستان کیا، بنگلہ دیش کیا، سری لنکا کیا، ایک ہم ہی جو ہے وہ پیچھے رہ گئے، اور یہ صنفی امتیاز کی وجہ سے، اس لیے کہ یہ جو وکلاء ہے نا، یہ برداشت نہیں ان کی ہوتی کہ عورت کیسے آ گئی۔ یہ اللہ کی مہربانی ہے میں سمجھتی ہوں، اور تمام خواتین کی کوشش ہے جس کی وجہ سے ہوا۔ بہت شکریہ۔ سینئر قانون دان جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید ہمارے ساتھ موجود تھیں اور وہ کہہ رہی تھی کہ یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا، یہ بہت دیر سے ہوا ہے، لیکن یہ بہت اچھی بات ہے کہ پاکستان میں ایسا ہوا ہے۔ جسٹس عائشہ اے ملک سپریم کورٹ کی 74 سالہ تاریخ میں پہلی خاتون جج بن گئی ہیں۔ جسٹس عائشہ اے ملک کو سپریم کورٹ کا جج بنانے کی سفارش کر دی گئی ہے۔ 4 کے مقابلے میں 5 ممبران نے نام کی منظوری دے دی ہے۔ جوڈیشل کمیشن نے سفارش پارلیمانی کمیٹی کو ارسال کر دی ہے، جبکہ جسٹس عائشہ اے ملک سپریم کورٹ کی پہلی خاتون جج ہوں گی۔ معاملہ حتمی منظوری کے لیے پارلیمانی کمیٹی برائے ججز تقرری کو بھیج دیا گیا ہے، جبکہ جسٹس عائشہ اے ملک 1966 کو پیدا ہوئی۔ جسٹس عائشہ اے ملک نے ابتدائی تعلیم پیرس نیو یارک اور کراچی سے حاصل کی۔ جسٹس عائشہ اے ملک نے بی کام کراچی سے کیا۔ جسٹس عائشہ اے ملک نے LLB کی ڈگری لاہور سے حاصل کی اور جسٹس عائشہ اے ملک لاہور ہائی کورٹ میں آپ کو یہ بتائیں کہ اگلے 10 سالوں میں چیف جسٹس بننے کا ان کو موقع بھی مل سکتا ہے۔ چیف جسٹس کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کا آج اجلاس ہوا اور اسلام آباد میں ہونے والے جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں تاریخ رقم ہوئی ہے۔ جسٹس عائشہ اے ملک سپریم کورٹ کی 74 سالہ تاریخ میں پہلی خاتون جج بن گئی ہیں۔ جسٹس عائشہ اے ملک کو سپریم کورٹ کا جج بنانے کی سفارش کر دی گئی ہے۔